बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है कश्मीर मैगज़ीन, मैं हूं यासिर रहमान। आज के प्रोग्राम में हमारे दो मौज़ूआत होंगे। पहले मौज़ू में हम बात करेंगे आज से 30 साल पहले हुए एक मैसेकर की, क्योंकि मैसेकर हिंदुस्तान की इस फाशिस्ट रजीम की एक पॉलिसी है और वो चाहते हैं कि जेनोसाइड हो उन इलाक़ों में जहाँ पे ये अपना तसल्लुत कायम करना चाहते हैं। इसकी झलक हमें इंडियन ऑक्यूपाइड पंजाब के अंदर भी नज़र आती है और इसकी झलक हमें ऑक्यूपाइड जो टेरिटरी है कश्मीर की, मकबूजा कश्मीर जिसे कहा जाता है, वहाँ पे भी नज़र आती है। अब वहाँ पे क्योंकि ये सिरत के साथ काम हुआ है, उसे तजुर्बागाह बनाया गया है और पिछले 30 सालों से या इससे ज़ायद जो है 1989 के बाद से बिलखुसूस ये सिलसिला जारी व सारी है। एक के बाद एक वाक़या हुआ है। आज जिस वाक़े का जिस सानहे का, जिस हादसे का हम तस्करा करेंगे वो लाल चौक का है। और ये हम बार बार अपने प्रोग्राम में तस्करा क्यों करते हैं? ये हम इसलिए करते हैं ताकि दुनिया का जो सोया हुआ, जो लंबी नींद तान के सोया हुआ जो ज़मीर है वो जाग जाए और किसी तरीके से झंझोड़ने की हम कोशिश करते हैं अपने इस प्रोग्राम के तवस्सुत से। ये लाल चौक का सानहा हुआ जिसके अंदर ये BSF थी, इंडियन पैरामिलिट्री फोर्सेस थी, एक प्रॉपर प्लान मुनज़्ज़म मरबूत तरीके के साथ ये सारा काम किया गया। 60 से ज़ायद घर इसके अंदर नज़र आतिश किए गए। 5 जो कमर्शियल बिल्डिंग्स थी उनको नज़र आतिश किया गया। 150 जो दुकानें थीं वो खाकस्तर हो गई जलकर और जिंदा 60 से ज़ायद कश्मीरी जो हैं उन्हें जिंदा जलाया गया। और इसके साथ साथ 125 लोगों को जो डायरेक्ट शूटिंग की गई, इनडिस्क्रिमिनेट फायरिंग की गई BSF की जानिब से, ये हुआ। अगर किसी और इलाके में दुनिया के हुआ होता तो यकीनन मुहज़्ज़ब दुनिया आवाज़ उठाती और बार बार आवाज़ उठाती, उस वक्त तक उठाती जबकि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस इसके ऊपर कोई बात ना करती, जबकि यूनाइटेड नेशंस की ह्यूमन राइट्स काउंसिल इसके ऊपर बात ना करती, या जबकि बाकी जो इदारे हैं वो इसके ऊपर बात ना करते या एक्शन ना लेते। आज तक हमने नहीं देखा कि BSF या उसका कोई इंडियन आर्मी का कोई अहलकार पाबंद सलासल हुआ हो, उसके ऊपर मुकदमात बनाए गए हों। और यही वजह है कि उनको इतनी इंकरेजमेंट मिली है कि आज वो बेदर्दी के साथ ये सारा काम करते हैं। इस पर हमने नहीं देखा कि इंडियन जुडिशरी हरकत में आई हो और उसने कोई सू मोटो लिया हो और उसने किसी को अपने सामने खड़ा किया हो। हमने नहीं देखा कि इंडियन मीडिया ने इसके ऊपर कोई बात की हो। हमने नहीं देखा कि वहाँ की सिविल सोसाइटी ने कोई बात की हो। हमने नहीं देखा कि वहाँ की ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन ने कोई बात की हो। तो इस पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम के दूसरे मौजू में हम देखेंगे कि इंडिया के अंदर कुछ ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी हैं जो कि इंडिया के अंदर अब नहीं रही, उन्हें बाहर भगा दिया गया है। ह्यूमन राइट्स वॉच के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ। उसकी एक स्टेटमेंट आई है जो कुछ रमज़ान के महीने में बिलखुसूस मुसलमानों के साथ हुआ, राम नवामी त्यौहार की आड़ लेकर उनके मदारिस को नज़र आतिश भी किया गया, मुनहदिम भी किया गया, उनकी बेहुरमती भी की गई। और उसके ऊपर दोबारा मेरे वही सवाल जो इससे पहले मैं कह चुका हूँ कि हर तरफ खामोशी हमें नज़र आती है, खामोशी के अलावा कुछ नज़र नहीं आता। बड़े ज़बरदस्त पैनल ने आज हमें ज्वाइन किया मस्ट से। आज हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर वलीद रसूल साहब, सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं, स्कॉलर हैं, फ़िलासफ़र हैं, सर बहुत बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर खालिद आफ्ताब सुलहरी साहब तज्ज़ियाकार हैं और एक ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशन से आपका ताल्लुक़ भी है। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया है। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट डॉक्टर शाज़िया चीमा साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। आप इंटरनेशनल उमूर पे महारत रखती हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। डॉक्टर साहिबा बहुत बहुत शुक्रिया। इससे पहले मैं सवालात का आगाज़ करूँ जनाब, एक रिपोर्ट हमने मुरतब की है इस सानहे को लेकर, आपको दिखाते हैं। भारत में जितनी भी हुकूमतें आईं, ख्वाह वो कांग्रेस हो या बीजेपी, भारतीय फौज को कश्मीरियों के कत्लेआम की खुली छूट दी गई। तहरीक आज़ादी कश्मीर को कमजोर करने की कोशिश में भारतीय सफाक काबिज फौज ने इज्तमाई कत्लेआम के दर्जनों वाकयात दोहराए और कातलों को बदनामे ज़माना कवानीन की आड़ लेकर कभी कानून के कटहरे में खड़ा नहीं किया गया। 1990 में जकूरा और टैंकपुरा कत्लेआम हो या 1991 में कनान पोशपुरा में इज्तमाई आबरू रेजी, पत्थरबल 2000, गंदरबल 2007, माचील 2010 समेत इस नू के दर्जनों सानेहात में कश्मीरियों को इंसाफ तो क्या मिलना था, हमेशा कातिल भारतीय फौजियों को आला इनामात से नवाजा गया। लाल चौक कत्लेआम को भी 30 वर्ष बीत चुके हैं। 10 अप्रैल 1993 को लाल चौक समेत श्रीनगर के एक बड़े इलाके को नजरे आतिश कर दिया गया था, जिसके नतीजे में लातादाद इमारतें जलकर खाकस्तर हो गईं, जबकि 125 मासूम कश्मीरी झुलस कर जान की बाजी हार गए। चूंकि कश्मीरियों का कत्लेआम भारत सरकार की पॉलिसी का हिस्सा रहा है, लिहाजा लाल चौक कत्लेआम के मुजरम भी ताहाल आजाद घूम रहे हैं। भारतीय सियासी जमातें, अदालतें, सफाक फौज समेत तमाम अदारे कश्मीरियों की नस्लकुशी में बराबर के हिस्सेदार हैं।
आलमी बरादरी भी बरीउज़्ज़ुमा नहीं, क्योंकि उसने कभी काबिज भारतीय फौज को लगाम डालने की संजीदा कोशिश नहीं की। कश्मीरी आवाम सवाल कर रहे हैं कि आखिर वो इंसाफ के लिए जाएं भी तो कहाँ जाएं। डॉक्टर वलीद रसूल साहब, कश्मीरियों का खून इतना सस्ता है? जो दुनिया का डायनेमिक्स है, उसमें जो दुनिया के बड़े इदारे हैं जिनका बुनियादी मकसद था यूनाइटेड नेशंस को, लीग ऑफ नेशंस को यूनाइटेड नेशंस चेंज करने का बुनियादी मकसद यही था कि जो कौम एग्रेशन का शिकार हो जाए उनको मदद किया जाए। लेकिन अगर आप शुरू से ही देखेंगे तो फिर यूनाइटेड नेशंस ने कितने ऐसे कौमों को उस रथ से बचाया जो ऑक्यूपेशनल फोर्सेस ने उन पे ढाया, और यही बात मकबूजा कश्मीर में आज जो है आपको दोहराई जा रही है। लेकिन आपको एक चीज़ तय करना होगा कि एक चीज़ है कि हिंदुस्तान की वाहिद कॉन्स्टिट्यूंसी जो है मकबूजा कश्मीर में जो रूल कर रही है वो है उनकी मिलिट्री फोर्सेस, या मैं उसको ऑक्यूपेशनल फोर्सेस कहता हूँ, क्योंकि उसके बदले उसके पास कोई और कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं है। और ये मैं क्लियरली कह सकता हूँ, अगर आप इसको दोनों रिसर्च मेथोडोलॉजीज़ अप्लाई करेंगे, एक है डिडक्शन एक है इंडक्शन, वो ये बताएगी आपको कि वो तो मकबूजा कश्मीर में अपना जो रोल है वो हार चुके हैं, और सिर्फ उनको चाहिए ज़मीन, और ज़मीन पे कब्ज़ा करने के लिए वो फोर्सेस जिनकी वो तादाद शुरू से ही बढ़ाता जा रहा है। और क्या जो सेंट्रल लाल चौक है हमारा, वो है हमारा दिल, और हमारी जो मूवमेंट है वो हमारा सेंटर है, तो वो आज तक वो जीत नहीं सका। क्यों इन लोगों को इनको क्यों जलाया गया? इन्होंने कितने जो इंडियन फोर्सेस हैं उनके सामने रुकावटें पैदा की, उनको मारा या इंडियन स्टेट को चैलेंज किया? ये तो आम लोग थे, ये तो रोज़गार की तलाश में आते थे, शाम को अपने घरों में वापस बच्चों के पास चले जाया कर, या वहाँ पे रहते थे, तो इनका कसूर क्या था? इनको टारगेट क्यों किया गया? वाई लाल चौक? लाल चौक की एक सिग्निफिकेंस है, हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस, क्योंकि यहीं से हमने एक जो पहले रूलर्स थे उनके ख़िलाफ़ एक लॉन्च की एक रेबेलियन मूवमेंट, तो ये उस रेजिस्टेंस का सेंटर था जिसको लाल चौक का नाम दिया गया। नंबर एक। नंबर दो, वो ये समझते थे उसके बाद भी, ये मसक्कर होने के बाद भी, जब उधर मुरली मनोहर जोशी ने एक कैंपेन लॉन्च की दिल्ली से कि मैंने लाल चौक पे झंडा लहराना है, और फिर उसके बाद आपको याद होगा एडवानी साहब आ गए, उसने कहा मैंने झंडा लहराना है, और उससे पहले उससे पहले ये कोशिश की गई कि जिस पे उनका झंडा हो तो कश्मीर हमारा है। लेकिन ये असल में होता है कि आपके सेंटिमेंट कितना लाइव है और आप में कितनी रेजिलियंस है, और ये रेजिलियंस जो है ये हमारी कश्मीरी आवाम 47 साल से शो करती रही है। दूसरी बात यह है कि मसक्कर में आम लोगों को क्यों टारगेट किया गया है? जब रुथलेस रूलर किसी ऑक्यूपेंट एरिया में दाखिल होता है तो वो फिर इनडिस्क्रिमिनेटली आम लोगों को भी कत्लेआम कर रहे हैं। और आपने देखा होगा यही सिचुएशन स्टालिन ने, यही हिटलर ने, यही बाद में मोसलिनी ने, आपने इस तरह की मिसालें दुनिया में देखी होगी कि जो रूथलेस रूलर होता है वो किसी भी लैंड को ऑक्यूपाई करने के लिए उनको लोग नहीं चाहिए। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया डॉक्टर ये साहब। चीज़ क्लियर है, उनको लैंड चाहिए, लोग नहीं, और लोगों को वो आज तक शहीद करते जा रहे हैं। ठीक हो गया। When it comes to human rights violation, I don't think so कि इंडिया को किसी किस्म की इंट्रोडक्शन की ज़रूरत है दुनिया को बताने के हवाले से। The way they carried out this लाल चौक, दुनिया में कोई एग्जांपल मिलती है सर इसकी? और ख़ास तौर पे जो दुनिया की ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका क्या बहुत बड़ी जिम्मेदारी उन पे आज नहीं होती थी कि इस सानहे को, इस वाक़े को कोई प्रोब करने के लिए कोई बात करें, कोई रेजोल्यूशन टेबल करें, जो दुनिया की वर्ल्ड पावर बिग B5 जिनको कहा जाता है उनको मजबूर करें कि वो इसके ऊपर हिंदुस्तान को मजबूर करे कि कोई रिपोर्ट लेकर आए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश है कि इसमें कोई शक नहीं का 30 साल मुकम्मल होने जा रहे हैं इस जो अंधाधुंध हमला किया गया भारतीय फोर्सेस की तरफ से लाल चौक के अंदर, और ख़ुसूसी तौर पे ये दुनिया की वो बदतरीन इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों में से एक है जिसको तारीख़ ने रकम किया और तमाम दुनिया ने उसको ऑब्ज़र्व किया। एज़ योर जो आपका सवाल है उसके ये है कि यकीनी तौर पे उस वक्त
بہت سی ایسی تنظیمیں تھیں جنہوں نے اس کو واچ بھی کیا اور اس کے بعد اس کو پروموٹ بھی کیا، ہائی لائٹ بھی کیا، مگر بھارت اپنی شفافیت کے اندر اور اپنی درندگی کے اندر اتنا زیادہ آگے بڑھ چکا ہے کہ اس کو یہ درندگی اور شفافیت اور بربریت محسوس ہی نہیں ہوتی. تو انہوں نے اس انداز میں انسانیت کا قتل عام کیا کہ جس کی مثال نہیں ملتی. اس لیے آج بھی جتنی بھی انسانی حقوق کے ادارے ہیں دنیا بھر کے اندر، جس میں ہیومن رائٹ واچ ہے، جس کے اندر ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے اور دیگر بے شمار بین الاقوامی ادارے ہیں، جو اس کو اسی نظر سے دیکھتے ہیں کہ بھارت دنیا کے خطے میں، دنیا کے نقشے پر وہ واحد اسٹیٹ یا ملک ہے جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کرتے ہوئے نہ شرماتا ہے، نہ گھبراتا ہے، نہ ہی اس کو شرم آتی ہے. تو اور خصوصاً جب پریزیڈنٹ جو ان کا رجیم ہے مودی صاحب کے حوالے سے جو ان کی ابھی طرز حکومت ہے، وہ تو اتنا شفاق ہے، اتنا درندہ صفت انسان ہے کہ اس نے کوئی کسر باقی چھوڑی نہیں. تو مقصد یہ تھا کہ ان کی وہ تمام پالیسی جو کہ انسانیت کش تھیں اور نسل کشی پر مشتمل تھی اور کشمیری عوام کو بنیادی طور پہ ظلم کا شکار کر کے ان کو دبانا مقصد تھا، تاکہ ان کی مذہبی اقدار کو، ان کی اکثریتی اقدار کو، ان کی ایتھنک ویلیوز کو برباد کیا جائے. لیکن اللہ کے فضل سے آج تک بھارت نہ کامیاب ہوا ہے اور نہ ہی انشاءاللہ ہوگا. ٹھیک ہے، اس سے پہلے میں ڈاکٹر شازیہ کے پاس جاؤں، جس مقصد کے لیے یہ لال چوک کیا گیا ہے ڈاکٹر ولی صاحب، کیا وہ اچیو کیا ہے انڈیا نے؟ یہ مقصد تھا نا کہ خوف و ہراس پھیل جائے، وحشت پھیل جائے اور یہ آزادی کی تحریک سے پیچھے چلے جائے. اگر آپ لال چوک مسکر سے آج تک آپ اس کو دیکھیں گے کنسسٹنسی میں، اس طرح کے واقعات تو اس نے درجنوں بر اس کے بعد دہرائے ہیں، لیکن یہ جو مومنٹس ہوتے ہیں یہ ڈیپ روٹڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ سینٹیمنٹ ہوتا ہے. یہ کلنگس، یہ خود جب انڈیا نے تحریک آزادی لڑی برٹشرز کے خلاف، تو کیا برٹشرز نے جو بھگت سنگھ تھے، آپ کے جو ہے منگل پانڈے تھے، تو کیا پھر خود ہندوستان کی ان مسکر سے ہندوستان کی تحریک آزادی روکی؟ اس نے بیسیکلی فیول ایڈ کیا ہے. ایگزیکٹلی ڈاکٹر شازیہ صاحبہ، ڈاکٹر شازیہ صاحبہ، یہ اکثر بات کی جاتی ہے کہ ہندوستان میں نا اگر کانگریس آتی ہے یا کوئی اور جماعت آتی ہے تو وہ بی جے پی کی طرح نہیں ہوتی، اور وہ نا نسبتاً مسلمانوں کے ساتھ بھی اور کشمیر کے مسئلے کو لے کر بھی وہ ڈائلاگ بھی بات بھی کرتے ہیں، مسلمانوں کے حوالے سے بھی ایک سافٹ کارنر رکھتے ہیں. یہ واقعہ ہے، یہ سامنے آیا 1993 کا. اب 1993 میں جو پرائم منسٹر ہیں نرسمہا راؤ، if I am not mistaken، تو پھر اس کا مطلب ہے ہم کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ صرف بی جے پی یہ کام کرتی ہے؟ تو یہ تو انڈین سٹیٹ کی ایک سٹیٹڈ پالیسی ہے کہ کوئی بھی آ جائے، کم بٹ میں، ٹھیک ہے، کچھ بھی ہو جائے تو کشمیریوں کے ساتھ سلوک ایک جیسا ہی ہوگا، طریقے بدل کے ہوں گے. تھوڑا سا اس پہ انالیسز آپ کا چاہیے ہوگا. یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کشمیر ہو گیا یا کچھ اور فالٹ لائنز ہو گئیں، اس پہ جو سرفیس سٹیٹ ہے اس کے ڈیسیژن میٹر نہیں کرتے، یہ ڈیپ سٹیٹ کے ڈیسیژنز ہوتے ہیں. اور ڈیپ سٹیٹ آپ کو پتہ ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے آنے یا جانے سے ان پالیسیز پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. تو ڈیپ سٹیٹ کا ایک ہی سٹانس ہے کہ ہم نے، جیسے کہ ابھی دوسرے دو پارٹیسپینٹ جو ہیں انہوں نے بہت تفصیل سے بتایا کہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، یہ ایک ایکشن کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اگر آپ اس کو تھوڑا ڈیٹیل میں دیکھیں تو یہ بہت مینیپولیٹو وربل ڈسکورس استعمال کرتے ہیں، اور ہم جہاں اس مسئلے کو ہائی لائٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کی ڈیپ سٹیٹ اس مسئلے کو کرنے کے بعد بہت مینیپولیٹو قسم کا ایک وربل ڈسکورس مارکیٹ میں بھیج رہی ہوتی ہے، جو کہ آؤٹر ورلڈ میں کسی نہ کسی حد تک جو ہے وہ سیل بھی ہو جاتا ہے. اور شاید اس میں ہم اتنی کوشش کے باوجود بھی معاملے کو اس حد تک بیان نہیں کر پاتے ہیں. تو میں نے اب یہ سوچنا شروع کیا ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم ان کے ظلم اور بربریت کو ہائی لائٹ کریں، جو تو کہ ہم کرتے رہیں گے، اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ان کے مینیپولیٹو ڈسکورس کا کاؤنٹر ڈسکورس بھی بنانا شروع کر دیں تو شاید اس میں کشمیریوں کی مدد ہو جائے. ٹھیک ہے. ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ ایک میساکار کے بعد ایک اور میساکار کر دیں گے، اس کے بعد ایک اور کر دیں گے، اس کے بعد ایک اور کر دیں گے، اور بہت ہٹ درمی کے ساتھ آپ کے سامنے پھر کھڑے ہو کر دنیا کو کہتے رہیں گے کہ ہم سے بڑا پیس لور کوئی نہیں ہے، ہم دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی اور ہیں. ضمنی سوال لے لیجئے گا اس سے پہلے اب اگلے موضوع کی جانب بڑھیں. جو ان کی جوڈیشری ہے
जुडिशरी इनका जो सिस्टम है स्टेट का, वो किस हद तक हम समझते हैं कश्मीर के हवाले से या इवन खालिस्तान सिखों के हवाले से एक मरबूत उनकी स्ट्रेटजी होती है कि जो कुछ भी करना है हैंड इन ग्लव्स करना है, यानी अगर आप मारे तो हम खामोश रहेंगे, हम अपनी जैसे कानून की आंखों पे पट्टी बंधी होती है ना, वो कहते हैं कानून को अंधा करके छोड़ देंगे, ऐसा ही है? बिल्कुल ऐसा है, और इस पे बहुत स्टेटेड पोजीशन है। उसमें कोई चेंज नहीं आ सकता, ना सिखों के मामले में और ख़ास तौर पे कश्मीरियों के मामले में। जुडिशरी के पास कोई ऐसा फैसला करने का कोई इख्तियार नहीं है जो कि डीप स्टेट के आशीर्वाद के बगैर हो, उनके हक में नहीं हो या उनकी तरफ से दी गई बायलाइन के हिसाब से नहीं हो। जुडिशरी कोई ऐसा फैसला नहीं कर सकती जिसको आप ये कहें कि वो अदल और इंसाफ पे मबनी हो, क्योंकि डीप स्टेट ने बहुत इन्वेस्ट किया हुआ है। पिछले 50 साल की इन्वेस्टमेंट है उनकी एक पूरी नस्ल को ख़त्म करने की। हम यहाँ पे जगह पे कब्जा करने की बात कर रहे हैं, उनकी प्लानिंग है, पूरे का पूरा जेनोसाइड है कि किसी ना किसी तरीके से इन लोगों को ख़त्म कर दिया जाए। पंजाब के पंजाबियों को भी जो इंडियन ऑक्युपाइड है और कश्मीरियों को भी किसी ना किसी तरीके से खत्म कर दिया जाए और सारा मसला ही हल हो जाए। हम ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। आप कह रही हैं रवांडा की तरह ये सारा मामला सामने आए और जेनोसाइड की तरतीब बन सके। प्रोग्राम के दूसरे मौजू में यकीनन व्हेन इट कम्स टू इंडिया तो बात होगी ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के हवाले से ही, चाहे मकबूजा कश्मीर हो चाहे इंडिया के अंदर हो। 22 से 24 करोड़ मुसलमान हैं जी वहाँ पे, रमज़ान का महीना है, अपनी इबादत में मशगूल हैं, घरों में इबादत करते हैं, आवाज़ आती है तो पड़ोसी पुलिस बुला लेते हैं और उनको घरों से बाहर निकाल देते हैं कि आइंदा आपकी यहाँ पे तरावी की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। मदारिस में मस्जिदों में इबादत करते हैं तो बाहर से वो जो है बाजे बजाते हैं और वो ये एक इम्प्रेशन देने की कोशिश कर रहे होते हैं कि ये राम नवामी है, यानी राम की पैदाइश के मौके के ऊपर जो है वो अपनी खुशी का इजहार करे। डॉक्टर साहब, आपको इसमें इन्वॉल्व करूँगा। ये क्या कोई भी रिलीजन, हिंदू रिलीजन, हम वी रिस्पेक्ट दैट, हमारे पाकिस्तान के अंदर बहुत हमारे रिस्पेक्टेड ब्रदर्स हैं, पाकिस्तानीज़ हैं जो कि इस रिलीजन से ताल्लुक़ रखते हैं, क्या किसी भी रिलीजन के अंदर ये नफ़रत जो कि आरएसएस और हिंदुत्व कर रही है वो उसकी बेसिकली तबलीग की जाती है कि जिस तरह से रामनवमी के अंदर हुआ? क्या रामनवमी का मतलब मुसलमानों को ज़दोकोब करना है, उनके ऊपर तशद्दुद करना है, उन पर जुल्म करना है? बुनियादी तौर पे तो ये एक ऐसी फाशिज़म है कि जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। किसी भी दुनिया के कानून के अंदर, लेट्स से वी टॉक अबाउट द यूनिवर्सल चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स, जो कि बुनियादी डॉक्यूमेंट है और मेंबर ममालिक ने उसको साइन कर रखा है, और जब हम बुनियादी इंसानी हकूक़ की बात करते हैं तो यकीनी तौर पे हम इंटरनेशनल लॉ के साथ, इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ के साथ साथ यूनिवर्सल चार्टर को हम ज़ेर बहस लाते हैं, जिसके अंदर मजहबी आज़ादियों के हवाले से बड़ा ही खुल के बयान कर दिया गया है। और जब कोई मुल्क किसी यूएन के चार्टर का मेंबर होता है तो यकीनी तौर पे उसको रिलीजियस वैल्यूज़ के हवाले से अपने भी कवानीन के अंदर उन चीज़ों को मर्ज करना पड़ता है। और यकीनी तौर पे जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया और दीगर ममालिक मेंबर हैं यूनाइटेड नेशन के, उन सब के कवानीन के अंदर ये मौजूद है कि दे विल रिस्पेक्ट द रिलीजन्स एंड इतनी वैल्यूज़ ऑफ अदर पीपल। सो ये तो बदबख्ती है भारत की। देखें, भारत एक ऐसा मुल्क है कि जिसने ना अपनी मजहबी रवायात का कुछ बाकी छोड़ा है, ना उन्होंने अपनी कल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ छोड़ा है, और मटाने चले हैं वो कश्मीरियों की कल्चर, और मटाने चले हैं वो कश्मीरियों का रिलीजन, और मटाने चले हैं वो उनकी वैल्यूज़। ऐसा मुमकिन नहीं। तो ये बदकिस्मती है भारत की, और मैं ये समझता हूँ कि वो तमाम हिंदू लीडर्स और स्पेशली जो उनके पंडित और दीगर जो मजहबी उनके रूए रवा हैं, उनके मुँह पे तमाचा है कि आप यू टॉक अबाउट द पीस, आप गांधी जी को पीस के तौर पे दुनिया में पेश करते हैं, और आपको इतनी तमीज़ नहीं कि आप किसी के मज़हब की उस वक्त जब वो कि उनका वो एक मजहबी मंथ चल रहा हो, रमज़ान पाक चल रहा हो, एवरीबॉडी नोस, दुनिया भर के अंदर तमाम साहब के अंदर मोस्टली जो एक फास्टिंग का एक तरीक़ाकार मौजूद है, तो दे नो ईच एंड एवरीथिंग। ये दानिस्ता वो मैं समझता हूँ ख़ुसूसी तौर पे जो भारत के मुसलमान हैं उनको तरह तरह के तरीक़ों से दबाने और उनको इस तरह की उनकी ताज़ीक करने में अमल है, जो कि मैं समझता बहुत काबिल मज़म्मत है। हाँ, इसके ऊपर बेशुमार रिपोर्ट्स भी आ चुकी हैं,
اور ان کی جو بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جس کا آئے دن بھارت میں مرتکب ہوتا ہے اس کو OIC اٹھا چکا ہے، اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹ کمیشن اور کونسل اٹھا چکی ہے، ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ اٹھا چکی ہے، ہمارے جتنے بھی وہاں پہ ہیومن رائٹ پیس ایکٹیوسٹ ہیں وہ اٹھا چکے ہیں، اور دنیا بھر کے اندر جب UN میں یہ لوگ جاتے ہیں ہمارے سامنے، میرا ادارہ ہیومن رائٹ آبزرور جو ہے UN کو ساک ممبر ہے، تو اس حوالے سے جب ہم ان کو وہاں پر دیکھتے ہیں تو یہ اپنی تبلیغ کرتے ہوئے یعنی کہ کم نہیں کرتے، یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کے سب سے بڑے جو لیڈر ہیں وہ انسانی حقوق کے اور پیس یہی ہیں، حالانکہ بالکل غلط ہے، میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں، اور یہ جو مقصد ہے کہ اس طرح کا واقعہ پیش آیا ہے انتہائی قابل مذمت ہے، اور دوسروں کے مذہب پر اس طرح سے امین کے حملہ آور ہونا، یہ بنیادی مذہب کی آڑ لے کے ہونا بہت بڑی انسانی مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر کرنا، یہی کہتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں رپورٹس بہت آئی ہیں، دنیا کنڈیم بھی بہت کرتی ہے، وائی دیر از نو ایکشن، وائی دیر از نو فیلنگ لائک کہ ہمیں گورنمنٹ میں فیل ہی کچھ نہیں ہو رہا۔ جیو پولیٹکس ڈیپلی ایمبیڈڈ ہے جیو اکنامکس میں، اور اس سے آپ جیو اسٹریٹجی بناتے ہیں، اور اگر آپ ریجنل ڈائنمکس میں دیکھیں گے کہ ہیجمون کا کیا کریکٹرسٹکس ہوتا ہے جب وہ گورن کرتا ہے اپنے افیئرس کو، تو پھر وہ یہ چیزیں نہیں دیکھتا۔ دوسرا میں نے اس پہ لکھا بھی ایک ریسرچ پیپر کہ ٹریجیکٹری فرام ہندوازم فیشزم ٹو مودیازم۔ مودیازم ایک نیا ازم ایسا ہے کہ جس کو آپ کا کنونشنل میڈیا سے ہٹ کر سوشل میڈیا ڈرائیو کرتا ہے، تو یہ کسی بھی مونارک کو، یہ مونارک ہے جو الیکٹڈ مونارک جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، تو ایک ایسا الیکٹڈ مونارک ڈکٹیٹرشپ کہ جو فیشزم کو ایک نیا ڈائمنشن اس نے دیا ہے، یعنی اس فیشزم کو اس نے نئے پیک کو پہ لیا ہے جس کو میں نے نام دیا ہے مودیازم، اور یہ پیپر ریسرچ پیپر بھی چھپا ہے۔ تو اب مودیازم کے اپنے کچھ کریکٹرسٹکس ہیں، اپنے کچھ ڈائنمکس ہیں، اور یہ مالٹی ڈائمنشنل بھی ہے۔ مثلا اگر آپ ایک جگہ کہتے ہیں کہ میں نے سکھوں کو کرب کرنا ہے، میں نے کشمیری مسلمانوں کو قتل کرنا ہے، اور سائملٹینیسلی جو بھی وائس ہندو راج کے گیا، ہندو ہیجمونی کے خلاف اٹھے، ان کو وہ سائملٹینیسلی ایٹ دا پراپر ٹائم کرش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس سے کیا وہ کرنے تھوڑا سا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب اس تو کو وہ جو اس ہمارے کی ناظرین کے پولیٹیکل لیے اس کو تھوڑا سا سیپریٹ بھی کر کے بتا دیجیے گا، دس از ہندوازم یا دس از سیفرانزم؟ اٹ از مودیازم، اٹس مودیازم۔ اٹ از مودیازم۔ مودیازم وہ ازم ہے کہ جو ہندوازم اور سیفرانزم سے بھی 2 قدم آگے ہیں، خاص کر جو اس کے کرائمز شامل ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں سواکر کو بھی پیچھے چھوڑ گیا، گوال کو بھی پیچھے چھوڑ گیا، مثلا کس طرح آپ کہتے ہیں کہ میں نے میجورٹی ہندو کو ووٹ لینا ہے اور اس میں نے مائنورٹی کو کرش کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہاں آپ ریلیجس کو پلے کرتے ہیں۔ آپ ریلیجس کو اس لیے پلے کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ مسلمان اور ہندو میں، ہندو اور پارسیوں میں ایک نفرت، اس کو کہتے ہیں پولیٹکس آف ہیٹریڈ، انٹرپلے آف پولیٹکس آف ہیٹریڈ among various religious sects، اس کو آپ کہتے ہیں مودیازم، اور یہ کبھی ایسا آج تک نہیں ہوا۔ یعنی آپ کا یہ فرض بنتا ہے مودیازم میں کہ آپ نے مسلمانوں کو مارنا ہے، آپ نے یہ لازمی کمپوننٹ ہے مودیازم کو پش فارورڈ کرنے کے لیے کہ آپ نے سکھوں کو، مائنارٹیز کو مارنا ہے، اور یہ نیریٹیوز الگ الگ بنائے گئے ہیں۔ مثلا وہاں جو عیسائی ہے ان کو مارنے کے لیے آپ نے ایک آرگومنٹ، جس طرح میڈم فرما رہی تھی کہ ایک نیریٹو بنا رہی ہے اور اس نیریٹو کو کیش کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے میڈم کے حوالے سے بات کی، نیریٹو کے حوالے سے بات کی۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، یہ فرمائیے گا کہ کہتے ہیں کسی بھی جو نیشن ہے اس کا کیریکٹر دیکھنا ہو تو ایشوز کے اوپر اس کی جو سول سوسائٹی ہے اس کا کتنی کوئکلی رسپانس ہوتا ہے اور اس کی کوالٹیو رسپانس کیا ہوتی ہے، اور دوسرا اس کا جو میڈیا ہے وہ ایشوز کے اوپر ووکل کتنا ہوتا ہے اور ان کا نیریٹو بلڈنگ کتنی ہوتی ہے۔ اگر ہم ان دونوں کمپوننٹس کو، انڈیا کی سول سوسائٹی اور انڈیا کے میڈیا کو اٹھا کر اس ایشو کے ساتھ میچ کرنے کی کوشش کریں تو ہاؤ ڈو یو سی دا سوسائٹی اینڈ دا میڈیا لیڈنگ دا نیشن، انڈین نیشن ٹورڈز دا کیوس اینڈ دا ڈسٹرکٹیو وے؟ آپ کا بہت اچھا کویسچن ہے، بہت اچھا کویسچن ہے کہ انڈین میڈیا جو ہے اور خاص طور پہ سول سوسائٹی جو ہے، یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ان کے اندر سینسٹیو لوگ نہیں ہیں یا سمجھ والے لوگ نہیں ہیں، حالات کو سمجھنے والے لوگ نہیں ہیں۔
ہو یہ رہا ہے کہ جو لوگ سمجھ بوجھ رکھنے والے ہیں ان کو بہت سسٹمیٹیکلی سسٹم سے آؤٹ کیا گیا ہے، ان کی آواز کو بالکل بند کر دیا گیا ہے، اور وہ آپ کو منظر عام پہ نظر نہیں آتے۔ ان کی جگہ پر ایک پیرا ٹروپرز کی پوری بریڈ ہے جن کو آپ سول سوسائٹی اور میڈیا کے طور پہ پریزنٹ کرتے ہیں، لیکن چونکہ آپ کے وہ کلٹیویٹ کیے ہوئے، آپ کے وہ کرافٹ کیے ہوئے ہیں، تو وہ کچھ بھی ایسا نہیں کہتے جو کہ ان کو کہنا چاہیے۔ تو یہ کہنا تھوڑا سا آپ کی یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ کسی بھی سوسائٹی کو دکھانے کے لیے وہ سوسائٹی کس قسم کی سوسائٹی ہے تو اس کے دو پلرز جو ہیں وہ اس کا میرر ریفلیکشن ہو سکتے ہیں، اس کی سول سوسائٹی اور اس کا میڈیا۔ انڈیا کے معاملے میں اس کی بدقسمتی یہ ہے کہ اگر آپ اس میرر میں اس کا ریفلیکشن دیکھیں تو وہ بہت اگلی ہے، وہ بہت بھدا ہے اس کے سول سوسائٹی اور میڈیا کے ریفلیکشن میں۔ تو ہم لیکن ڈاکٹر آپ نے صاحبہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ پھر ان تمام جرائم میں پھر یہ دونوں جو کمپوننٹس ہیں یہ دونوں برابر کے شریک ہیں؟ یہ برابر کے شریک ہیں، یہ اس سسٹم کا حصہ ہیں۔ ان کی ایکچوئل سول سوسائٹی یا تو انہوں نے اپنے ملک سے باہر نکال دی ہوئی ہے یا اس کی زبان بند کر دی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، میڈیا پرسن جو ہے آپ کا پوائنٹ آ گیا ڈاکٹر صاحب، کوکلی آپ کا۔ کشمیر کے اندر خصوصی طور پہ ان میں بہت سے ایسے ہمارے ہیروک قسم کے ہیں جنہوں نے ایک اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کی ہے، اور خصوصی طور پہ ہیومن رائٹ ڈیفینڈرز کو بڑی بے دردی کے ساتھ نہ صرف کیسز بنا کے پابند سلاسل کیا جا رہا ہے بلکہ ان کو مارا جا رہا ہے، جس طرح خرم پرویز اور دیگر ہمارے دوست ہیں، تو ہم اس کی کنڈم کرتے ہیں۔ بٹ سول سوسائٹی ڈزنٹ مین کہ وہ اس طرح کا شکار ہو گئی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم انڈین کانٹیکسٹ میں بات کر رہے تھے، کشمیر کی تو ڈیفینیٹلی سوسائٹی ہے تو کشمیر کا موضوع بھی ہے، میں اس حوالے سے بات کرنا چاہتا تھا یہ ہے۔ اور دوسرا میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ G20 سمٹ آنے جا رہا ہے، جی وہ اس پہ ہم بات کریں گے، کرتے رہتے ہیں اپنے پروگرام میں، کنڈیم بھی کرتے ہیں جناب۔ آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ، مجھے شکریہ ادا کرنا ہے ڈاکٹر ولید رسول صاحب کا، ڈاکٹر خالد آفتاب سلیری صاحب کا، اور ڈاکٹر شازیہ انور چیمہ صاحب۔ ڈیٹیل کے ساتھ آپ نے آج کے جناب موضوعات کو سمیٹا ہے۔ پروگرام کشمیر میگزین سے اتنا، یاسر رحمان کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔